अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हकाइक टीवी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट हमायरा सुल्तान। नाजरीन, 2007 में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली की जानिब से 15 सितंबर को इंटरनेशनल डेमोक्रेसी डे डिक्लेयर किया गया। इसी मुनासबत से हर साल 15 सितंबर को इंटरनेशनल डेमोक्रेसी डे यानी बैनुल-अक़वामी जमहूरी दिन मनाया जाता है। पाकिस्तान भी चूँकि एक जमहूरी मुल्क है और आईन पाकिस्तान की रोशनी में इसका बाकायदा नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा गया, लेकिन इसको हमारी बदकिस्मती कह लें कि जिस दिन से ये मुल्क मार्ज़े वजूद में आया है, यहाँ जमहूरी कदरों को मुसलसल पामाल किया जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्यों हमारी हुकूमतें इतनी कमज़ोर हैं कि इतने साल गुजर जाने के बाद भी यहाँ जमहूरी कदरें मुसलसल पामाल हो रही हैं? इसी हवाले से प्रोग्राम में बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं शाहिद भट्ट साहब, जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है। उसके साथ तशरीफ़ फरमा है एहसान बटालवी साहब, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं। तो चलें शुरुआत करते हैं शाहिद भट्ट साहब से। शाहिद भट्ट साहब, बताइएगा, इतने साल आप लोगों की पार्टी की हुकूमत रही, तो क्यों जमहूरियत में जो एक फ्लॉज पाए जा रहे हैं, इतने लूप होल्स हैं, इनकी क्या वजूहत हैं? थैंक यू वेरी मच। पहली बात तो ये, आज यौम जमहूरियत तो है, आलमी यौम जमहूरियत है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में अभी पूरा यौम जमहूरियत हम नहीं मना सकते। बिल्कुल। अभी मैं समझता हूँ को मैच्योर नहीं हुए, अभी तक हमारी जो है वो बूम स्टेज पे नहीं हम गए, जिसकी वजह ये है जी कि पाकिस्तान जो 47 में मार्ज़ वजूद में जब आया तो हम बानी पाकिस्तान की चूँकि से एक साल के बाद बानी पाकिस्तान जो है हमारा साथ छोड़ गए, अल्लाह को प्यारे हो गए। तो जो हमारी लीडरशिप थी ना, उसका एक फुकदान आ गया इस मुल्क में। बिल्कुल। जो सबसे बड़ा, जो मैं समझता हूँ जो सबसे बड़ा जो हमें खला मिला है ना जी कि जमहूरियत हमारे मुल्क में क्यों नहीं आई, कि बानी पाकिस्तान के बाद हमारी लीडरशिप का हमें खलाक पैदा हो गया, और जो हमारी फौज और हमारे पॉलिटिशियन है, इनकी दोनों की जो सोच थी डेट वाज डिफरेंट। आमराना सोच पॉलिटिशियन की भी थी, और आमरीत जो थी वो भी अपने आप को डोमिनेंट समझती थी, जिसकी वजह से अभी हमारे मुल्क को 48 से शुरू करें आप कायदे-ए-आज़म के बाद, तो 58 में आप देखें कि हमारे मुल्क में मार्शल आ गया, बिल्कुल, अयूब खान साहब आ गए। अब जो अभी 9 साल में देख लें, 2-3 हमारे जो फेजेस आए, वो प्राइम मिनिस्टर कुछ 2 साल चला, को साल चला, किसी को गोली प्राइम मिनिस्टर को मार दी गई, जिसका अभी तक कोई कातिल ही नहीं मिल सका इस मुल्क में। तो मैं थोड़ी सी मैं आपको कंप्लीट करता हूँ ये बात। अब हुआ ये कि अभी 9 साल हमने पूरे मुल्क को अभी चलाया नहीं, तो पहली हमारे ऊपर जो जमहूरियत के ऊपर शब खून मारा गया और एक डिक्टेटरशिप आ गई, जो 12 साल तक पहला सिलसिला मारा, यानी 70 तक। जो आपको ऐसा नहीं लगता कि ये भी हमारे सियासतदानों की कमजोरी थी? मैं बिल्कुल ये समझता हूँ जी, कमजोरी थी भी और कमजोर किया भी गया। असल में मैंने वही बात की है कि अब जब तक एक लीडरशिप आपको कायदे-ए-आज़म की तरह की लीडरशिप, जो अवामी, जिसको अवाम समझते हो ये मेरा लीडर है, वो लीडर नहीं था। क्योंकि हमारे जो सियासतदान आए थे वो देवर प्लांटेड एट दैट टाइम भी, वो देवर नॉट पॉलिटिकल पीपल्स, इसलिए उन्होंने उनकी कमजोरियों से फायदा उठाया और जो मार्शल था वो आता रहा। तो आप अपनी पार्टी के बारे में क्या कहना पसंद करेंगे? आप लोगों ने 30 साल इस मुल्क पे हुकूमत की है, तो 30 सालों में बड़ा कुछ बदल जाता है, तो अभी तक यहाँ पे क्यों, बल्कि डे बाय डे हम नीचे गए हैं? मैं कहता हूँ वो बदला तो क्या है कि बाप कहता है मेरे बाद बेटी हुक्मरान होगी, सर बिल्कुल यही बात है कि ये जमहूरियत की बात तो कर रहे हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि मेरे बाद मरियम होंगी, शहबाज शरीफ कहते हैं मेरे बाद हमजा होगा, और उधर पीपल्स पार्टी को देखें तो जरदारी साहब का बिल्कुल जरदारी साहब का कहना है मेरे बाद बिलावल, बिलावल के बाद आसफा। तो ये क्या कोई मरूसी सियासत चल रही है? मैं आपकी बात जो है ना, बादशाहत है बिल्कुल। मैं आपकी बात को 2 हिस्सों में तकसीम करूंगा। पहली बात तो ये है कि सबसे ज्यादा आप देखिए, मैंने पहली एक बात की, एक प्राइम मिनिस्टर को गोली मार दी गई, उसका अभी तक कातिल नहीं मिला। दूसरा, एक पहली दफा पाकिस्तान में पहला एक प्राइम मिनिस्टर, इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, अवामी प्राइम मिनिस्टर आया था, जुल्फिकार अली भुट्टो, उसको भी आपने हैंग कर दिया। उसके बाद हमारी बारी आती है जनरल ज़ियाउल हक के बाद, यानी मुस्लिम लीग जो है, मियां नवाज शरीफ साहब की आमद आती है। अब देख लें कि मियां नवाज शरीफ साहब को भी हुकूमत अभी हम कर रहे हैं, तो हमारे ऊपर भी 99 में अकबू कर दिया गया। 12 अक्टूबर 99 में हमारे शरीफ साहब आए
اور ہمیں پرائم منسٹر سے یہ تو نکال دیا انہیں طیارہ بات کرنے کی ضرورت کیا پیش آئی؟ سر میں ان کی کمپلیٹ کر لوں جی پھر آپ ضرور کریں. اب دیکھیں جمہوریت چل رہی تھی, بڑی اچھی طریقے سے موٹر وے بن رہے تھے, وائی باز بن رہے تھے, ملک ترقی کے اوپر چڑھ گیا تھا پہیا لے کے, لیکن 12 اکتوبر کو آپ دیکھیں پھر 1299 کو پھر وہ آگے. اس کے بعد 10 سال ہمیں ایگزائل میں بھیج دیا گیا. جو ہی ہم واپس آئے 2018 8 میں واپس آئے, عوام نے پھر کہا جی میاں نواز شریف از دا لیڈر, لوگوں نے پھر اس کو پرائم منسٹر منتخب کیا. ابھی ہماری حکومت چلی نہیں, ہماری حکومت ابھی آدھی حکومت چل رہی ہے. ابھی ہمارے ایگریمنٹ دنیا سے ہو رہے ہیں, سی پیک کے منصوبے بن رہے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ پھر ہماری حکومت کو ڈسٹرب کر دیا گیا, کبھی پاناما لیک میں, کبھی اقامہ لیک میں ملا کے جمہوریت کو, میاں نواز شریف کا مطلب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جمہوریت کو پنپنے کا موقع نہیں دیا گیا, جمہوریت کو ڈیریل کر دیا گیا. یہی اب جو سب سے بڑی ہماری نواز شریف پر جو کیسز چل رہے ہیں یا ان کے خاندان پر جو کیسز چل رہے ہیں, ان میں کوئی تو صداقت ہے جس کی وجہ سے ان کو یہاں ملک چھوڑ کے بھاگنا پڑا ہے. نہیں وہ دیکھیں, اگر وہ حقیقی لیڈر ہیں تو واپس کیوں نہیں آ جاتے, آ کے سامنا کیوں نہیں کرتے؟ جی بالکل, دیکھو انہوں نے فیس کیے ہیں. وہ اپنی بیگم کو چھوڑ کے اس وقت بھی شی واز آن دا بیڈ, کہ وہ ڈیتھ بیڈ پہ تھی, وہ چھوڑ کے آئے اور ان کو پتا بھی تھا کہ مجھے سزا ہوگی, ہے پھر واپس آئے, انہوں نے فیس کیا. لیکن اب وہ جو گئے ہیں, اب ان کی چونکہ طبیعت خود خراب ہو گئی. اچھا کسی ہاسپٹل میں ایڈمٹ تو وہ نظر نہیں آئے ابھی تک ہمیں, کوئی آپ لوگوں نے کوئی وہ دی ہے ان کی کوئی رپورٹس وغیرہ آئی ہیں؟ وہ جی ہم نے رپورٹ سبمٹ کی ہوئی ہیں, وہ بالکل پوری کورٹ میں آ رہی ہیں, کورٹ میں بٹالیو صاحب آ رہی ہیں. دیکھو پرائیویٹ ان کا علاج ہو رہا ہے, امریکن ڈاکٹرز ہیں, انگلینڈ کے ڈاکٹرز ہیں. نہیں سر دیکھیں, صحت زندگی سب سے پہلے ہے جی. دیکھیں میں یہ کہتا ہوں, اس ملک کے لیے ایک پرائم منسٹر کو گولی مار دی گئی, اس کا آپ نے قاتل نہیں پکڑا. ایک پرائم منسٹر الیکٹڈ تھا عوامی, اس کو آپ نے پھانسی دے دی, اس کا رزلٹ ابھی تک ملک سے یہ نہیں, آپ دیکھیں کہاں پہنچ گیا. تیسرا پرائم منسٹر کیا ہے, آپ نے خیال ہے پھر ہم سے آگے پھانسی لے لیں. یہاں میں آپ کی طرف آتی ہوں کہ انہوں نے کہا کہ ایک پرائم منسٹر کو گولی مار دی گئی, دوسرے پرائم منسٹر کو پھانسی دے دی گئی, تو ان کے پرائم منسٹر اس وجہ سے چلے گئے یہاں سے کہ کہیں ان کے ساتھ بھی کچھ ایسا نہ ہو. نہیں گئے نہیں, آپ نے علاج کے لیے گئے. ان کے ساتھ عملہ اس طرح نہیں ہوگا, اس لیے کہ پہلے بھی جو یہ کہتے ہیں نا کہ جلا وطن کر دیے گئے, وہ جلا وطن نہیں کیے گئے تھے. جھوٹ کا مجموعہ تھا اس بندے کا نام, جس کا نام نواز شریف ہے. اچھا. وہ بار 10 سال وہ کہتا رہا کہ مجھے دھکا دے دیا, انہوں نے دھکا دے دیا. لیکن سعودی پریس نے آ کے وہ ایگریمنٹ دکھا دیا, پوری قوم نے دیکھا ٹی وی پہ کہ یہ ایگریمنٹ کر کے گیا ہوا ہے, ہمیں ریکویسٹ کر کے گیا ہوا ہے, اور پوری کہانی چھپ چکی. پہلے سعودی پرنسوں کے پاس گئی ہے ان کی بیگم صاحبہ, اس کے بعد بیٹی گئی ہے, پھر ان کے اسحاق ڈار گیا ہے, اور انہوں نے کنونس کیا کہ اس کو اپنی فرزندی میں قبول کر لیں. انہوں نے جب فرزندی میں قبول کر لیا تو یہ ایگزائل کا شور مچانا شروع کر دیا, جی ہمیں جلا وطن کر دیا گیا. اب بندہ ایک, لیکن یہ غلاموں کی سوسائٹی ہے عمائلہ, ہم غلام ابن غلام ہیں, ہم جھوٹ کو پسند کرتے ہیں. بس انہی کی لیڈر دوسری جو 100 کال نئی لیڈر بنانا چاہ رہے ہیں باپ, جس کا مریم کا قصہ, یہ جواب دے دیں کیا انہوں نے ٹی وی پہ اس کو یہ کہتے ہوئے نہیں سنا کہ یہ میری پراپرٹی انگلینڈ میں ڈھونڈتے ہیں, میری تو پراپرٹی پاکستان میں بھی کوئی نہیں. بالکل. اور اس کے بعد اربوں کھربوں روپیز کی پراپرٹیز بھی نکل آئی, مختلف انڈسٹریز میں شیئر بھی نکل آئے, اور بے پناہ دولت بھی نکل آئی. تو کیا انہوں نے اب یہ اپنے ایمانداری کے ساتھ جواب دے دیں, انہوں نے اس پہ کوئی احتجاج کیا؟ پورے ملک نے کسی جلسے میں, کسی ٹی وی شو میں, کسی میں یہ احساس جاگا کہ ہم اسے کہہ سکیں. یہ اعزاز مجھے جاتا ہے کہ میں نے ہر چینل پہ ہر دفعہ یہ کہا کہ ایک جھوٹی عورت ہے, اس قوم کے ساتھ جھوٹ بولا, خدا کا واسطہ اس کا ساتھ دینے کا مطلب ہے آپ جھوٹے کا, منافق کا ساتھ دے رہے ہو, اور منافق کو یہ میں آج بھی کہتا ہوں. اب اس کے بعد آ جائیں ایک سیکنڈ. یہ آپ سی پیک کی بات کی میرے بھائی شاہد بٹ صاحب نے. سی پیک کی پرپوزل 1962 میں ایوب کے دور کی پہلے دفعہ آئی تھی, اور اس وقت سے چلی ہوئی ہے. یہ ایٹم بم کا کریڈٹ بھی لیتے ہیں, اور ایٹم بم کا کریڈٹ یہ ہے کہ ایٹم تو بن چکا تھا بہت سال پہلے, بالکل, اور صرف اس کو ایک اس کا ٹیسٹ کرنا تھا, جو ایک منی ٹیسٹ ہوتا ہے وہ آلریڈی کئی دفعہ ہو چکا تھا. لیکن یہ ٹیسٹ جو تھا یہ بھی تاریخ گواہ ہے, مجید نظامی صاحب کی سٹیٹمنٹ گواہ ہے, جو ابھی بھی آپ اخبارات نکلائے گی, جنہوں نے کہا تھا
کہ میاں صاحب یہ تو بزدل آدمی ہے, اس سے کہا تھا میاں صاحب میرا دوست ہے, جب سے میں کالج کا دوست علیحدہ ہے, چوتھی جماعت میں تھا اس وقت سے میرا دوست ہے یہ, جس کا میں ذکر کر رہا ہوں جس کا نام نواز شریف ہے, میرے بڑے بھائی کا شاگرد بھی ہے یہ. مطلب کوئی ایسا نہیں کہ میں کوئی دشمن ہوں اس کا, نہ میں کوئی سیاسی آدمی ہوں, میں حقائق اور حقائق کی بات کرتا ہوں. تو یہ اس سے کہا تھا مجید نظامی صاحب نے کہ میاں صاحب دھماکہ کر دیو ورنہ قوم تاڑا دھماکہ کر دے گی. آج مجیر احمد شامی صاحب بھی زندہ ہیں, آپ یہ بات ان سے کہلوا سکتے ہیں. تو پتہ نہیں یہ بندہ کس بات کا کریڈٹ لیتا ہے. اور جہاں تک جمہوریت کی بات ہے, یہاں جمہوریت کے لیے یہ نہ قوم پیدا ہوئی نہ حکمران پیدا ہوئے. حکمران مغل اعظم ہے. اب ایک بندہ جاتا ہے لندن جاتا ہے, 2 مہینے ایک جہاز کھڑا رہتا ہے صرف اس لیے کہ اس نواب زادے نے, اس مغل اعظم نے جس وقت اس کا مرضی ہو واپس جانا, 2 مہینے کا جہاز کا کرایہ دیا آپ نے لندن کا, اور اس کے ایک انا کی تسکین ہوتی رہی کہ میرے خاطر جہاز کھڑا ہے. تو یہ آپ کس جمہوریت کی بات کر رہی ہیں یا کون سی جمہوریت شو کا وقت ختم ہوا جا رہا ہے, تو میں آپ سے کامنٹ ایک لینا چاہتی ہوں, پھر وہی سوال میں ان کے پاس لے کے آؤں, چاہتی ہوں کہ آپ پہلے کامنٹ کریں اس پہ. جمہوریت چونکہ عوام کی حکومت ہے, تو کیا یہ جتنی پارٹیز اس ٹائم ہیں, کیا ان میں سے کوئی حقیقی عوامی نمائندہ ہے؟ عوام جب پھولوں کے لدے ہوئے جو بہانہ مارے لگائیں گے اور جو پتھر لے کے گئے وہاں پہ, آپ آج بھی اس کا نکلوا لیں جو مریم کی گاڑی میں تھے, آپ وہ بوریوں کے کونے باہر نظر آئیں گے. مجھے شاہد بٹ صاحب وہ پھول دکھا دیں جب کسی بوری یا کسی چیز میں ڈالے جاتے ہیں اس کے کونے نکلے ہوں, مجھے وہ دکھا دیں بس. یہی جمہوریت ہے. جی میں بٹالی صاحب کی بات کو دیکھیں, بٹالی صاحب ماشاءاللہ ہمارے بہت سینئرز ہیں, انہوں نے تو ہر دور دیکھا ہوا ہے, ہم ان سے لرن کرتے ہیں. تھوڑی سی چیز میں جو فیکٹس ہیں وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. پہلی بات جو بٹالی صاحب نے بات کی کہ یہ ایگزائل میں گئے, میں آنیسٹلی اسپیکنگ آئی واز دا اونلی ون ایم پی ہے جو بیگم کلثوم کے ساتھ گاڑی میں رہتا تھا, اور میں 18 گھنٹے ان کے ساتھ, میں نے پورے پاکستان میں بیگم کلثوم کے ساتھ اس طریقے میں حصہ لیا ہے, اور میں اس بات کا گواہ ہوں کہ میں ان کو کہتا رہا ہوں کہ باجی آپ میاں صاحب کو دنیا سے یہاں سے لے جائیں. آپ کے ساتھ فیصل آباد کے چودھری صفدر بھی ہوتے تھے. بالکل میں بتانے لگا ہوں, بالکل وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں, آپ کی طرف بھائی دوست. بالکل آنیسٹلی اسپیکنگ جب ہم لوگ ان کو کہتے تھے کہ باجی آپ میاں صاحب کی جان بچائیں چلے جائے, تو وہ کہتی تھی نہیں ہم نے اس ملک کے لیے لڑنا ہے بیٹا, اور ہم نے یہاں سے نہیں جانا. پھر جو ہوا یہ مشرف نے ہی خود کیا کہ انہوں نے کہا کہ میری حکومت نہیں چل سکتی جب تک یہ بیگم کلثوم پاکستان میں رہے گی, یہ فیملی رہے گی, انسٹیبلٹی رہے گی. پھر انہوں نے سعودیہ کو کہہ کے ان کو ایگزائل میں کرایا. اب دوسری بات میں آپ کو بتا دوں, جو آپ بات کر رہے ہیں جی کہ جمہوریت والی بات, وہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ جمہوریت نہ تو عوامی, ابھی عوام کے اندر بھی ہماری جو ہے نا وہ چیز نہیں آئی, سیاسی شعور کی کمی ہے. جب پبلک جس دن یہ سمجھ جائے گی کہ یہ ہمارے حقیقی لیڈرز ہیں, تو وہ بھی لوگ اپنی جانیں نچھاور کریں گے. اب بھی دیکھیں کہ ماشاء اللہ جتنے بھی ہوئے ہیں, جنرل مشرف نے 12 سال 11 سال 10 سال حکومت کی ہے. اب دیکھیں ایک بندہ یا ایک پاکستان میں کوئی بندہ ہے جو ایک سیٹ اس کی نکال سکے. نواز شریف کو آپ کہتے ہیں جی کہ وہ ڈکٹیٹر ہے, جی اس نے یہ کیا اس نے وہ کیا, لیکن آج بھی دیکھ لیں کہ جان نچھاور کرنے والے, قربانی دینے والے ساتھی ادھر ہیں. بات پھولوں کی ہو رہی, پتھروں والی بات ہوئی, تو قربانی دینے والے اسحاق ڈار ہے جسے اس ملک کا خربر پہ لوٹا, وہ پھولوں کا پتھر بنا رہے ہیں. جو بچوں مریم کے اوپر پھول پھینکے گئے اور ان کو پتھر بنا دیا گیا. میں یہ کہتا ہوں, میسج میں آپ کے جی چینل سے یہ دینا چاہتا ہوں جی, جو مین ایشو ہے ہمارے وہ یہ ہے کہ ہم سیاستدانوں کو, میں یہ نہیں کہتا کہ ہم سارے صحیح ہیں, ہم سیاستدانوں کو ایک سبق لینا چاہیے, ماضی سے سبق سیکھنا چاہیے, اور یہ موقع نہیں دینا چاہیے کہ ہم اپنی لڑائیاں اپنی غلطیوں سے ہم فوج کو رستہ کیوں دیتے ہیں. میرا سب سے بڑا جو میسج ہے وہ آپ کے ذریعے یہ ہے, فوج خود بھی نہیں آتی, فوج کو بھی ہم لوگ اپنی جو سپلش ہے, اپنی جو ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, وہ میں حقیقت میں بتاؤں کہ وہ ہم ان کو خود سپیس دیتے ہیں, ہم ایسا رستہ بناتے ہیں وہ آئیں. اور دوسری چیز یہ ہے, میں یہ کہتا ہوں فار دا نیشن کاز, فار دا گاڈ سیک, کہ جب جمہوریت ایک ہم کہتے ہیں تو پھر اس جمہوریت کو موقع دیں کہ وہ اپنا ٹائم پورا کریں,
पीपल्स आर द बेस्ट जज कि वो समझें कि ये हुकूमत अच्छा काम नहीं कर रही। अच्छा, तो पीटीआई को आप लोग 5 साल मुकम्मल करने देंगे? मैं कहता जी बिल्कुल करें, बिल्कुल करें। कर रहे हैं जो एपीसी होने जा रही है, उसका मकसद ये नहीं है कि इस हुकूमत को भी गिराया जाए? नहीं, वो गिराना हो तो हम सुबह गिरा सकते हैं, लेकिन हम ये कहते हैं उसकी इस्लाह हो जाए, मुल्क को मजीद दिवालिया ना करें, मुल्क की मईशत को तबाह ना करें। अगर मुल्क इस तरह चलता रहा जिस रंगीले शाह की हुकूमत चल रही है, तो हम ये चाहते हैं कि इस तरह करने से मुल्क ही ना हमारा डूब जाए। हम एपीसी करने का मकसद हमारा सिर्फ ये है कि इनको समझाएं कि ये गलतियां कर रहे हैं और मुल्क मुतहम्मल नहीं हो सकता। अगर इस तरह ये मजीद गलतियां करेंगे तो हमारी इकोनॉमी क्लैप्स कर जाएगी, इसलिए हम इसके ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं। बाकी हुकूमत पूरी करें। मैं ये चाहता हूँ कोई भी हुकूमत आए उसको मौका जरूर देना चाहिए। पॉलिटिकल पार्टीज को कंसेंसस के साथ आपस में एक डिसीजन करना चाहिए। हम आपस में बैठ जाएं, आपस में बैठ के हम अपना जो फैसला कर लें जमहूरियत के लिए, जो रास्ता बेहतर है वो अडॉप्ट कर लें, लेकिन आर्मी को मौका ना दें कि वो आए और हमारे ऊपर आके होता है इस मुल्क में ये है कि आप खुद जो है मौका देते हैं उनको कि आए हम लड़ रहे हैं, तो वो दूसरों को पर रास्ता मिलता है, वो आपकी लड़ाई का फायदा उठाते हैं और फिर हम उनको ब्लेम देते हैं जी कि वो आए और उन्होंने ये किया। ये एक मैसेज है आज का, चूंकि आलमी जमहूरियत का डे है, तो हम उस सफ में शामिल हों जो सिविलाइज कंट्रीज हैं, जो सिविलाइज हैं, जो यूएन की पॉलिसी है, हम उसको अडॉप्ट करें और इस मुल्क के ऊपर अपनी फौज के ऊपर भी रहम करें। वो अपनी सिक्योरिटी, अपने बॉर्डर्स की डिफेंस करें। दे हमारा फौज से कोई खिलाफ नहीं है, दे आर आवर डिफेंडर्स, वो तो हमें बचाने वाले हैं, दे आर आवर प्रोटेक्टर। उनका जो काम है उनको हम सपोर्ट करें, मॉरल सपोर्ट करें, फिजिकल सपोर्ट करें, वो मुल्क का डिफेंस को और मजबूत करें कि ताकि दुश्मन को ये मौका ना मिल सके कि हमारे मुल्क की तरफ वो आंख उठा के भी देख सके। फौज की तरफ ये हमारा मैसेज है कि वो अपना काम करें। और सियासतदानों के लिए मेरा यही एक मैसेज है तमाम पॉलिटिकल पार्टी कि ये जो यौम जमहूरियत जो है ये आलमी डे है, इसमें आज का दिन हमें सोचना चाहिए कि हम सब मिलके जमहूरियत को आगे बढ़ने दें ताकि इसके समरात जो हैं अवाम तक पहुंचे और अवाम के जो प्रॉब्लम्स हैं वो सही तरीके से हल किए जा सके। मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जी पटाली साहब, आपने हमें मौका दिया। मुझे सिर्फ शायद भट्ट साहब को एक चीज़ तारीख याद करवानी है जी कि बिलाशुबा ज़ियाउल हक डिक्टेटर था, बिला और इस कायनात की मनहूस तरीन शख्सियत थी, इस कायनात का लानती तरीन आदमी था। मैं साथ ये भी कहूँगा कि झूठा तरीन बंदा। मुझे इत्तफाक ये हुआ कि मैंने एक सोफे पे बैठ कर उससे 3 मीटिंग की हैं और तीनों में वो झूठ बोलता रहा। इतना बड़ा मुनाफिक था, उस जैसी माँ कोई मुनाफिक पैदा नहीं कर सकती इस दुनिया में। और इसके बाद आप आ जाएं, अयूब खान ने भी मार्शल लगाया, कोई शुबे की बात नहीं, या खान ने भी लगाया। लेकिन एक सवाल शायद भट्ट साहब आज मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, जी जरा कोशिश कीजिए उसका जवाब अगले प्रोग्राम में तलाश करके लाइएगा कि इन सारे डिक्टेटरों के पास, और ख़ास तौर पे उस काने ज़ियाउल हक का जो हीरोइन का स्मगलर था, जो कलाशनकोव का मुजद था पाकिस्तान में, उसके साथ उसके उन लफ्ज़ों के बाद किसी सियासतदान का शामिल होना बेगैरती की आखिरी हद नहीं थी। जब उसने ये कहा था कि आइन तो एक कागज़ का टुकड़ा मैं फाड़ के उधर फेंक दूँ, दूसरे पे आ जाए। उसने कहा था सियासतदानों का क्या, मैं अभी आवाज़ दूंगा ये दुम हिलाते चले आएंगे। आप मुझे बता दें किस जानवर के लिए दुम हिलाने का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। ये आप अखबार उठा लें, टीवी उठा लें, ये लफ्ज़ ना हो तो मैं आपका मुजरम। That is the lesson ना। ये तो हम कहते हैं कि ये पुरानी गलती है, उनको ना दोहराया जाए। दुम हिलाते हुए क्यों चले जाते हैं उनके पास, मुझे जब ये तो मैसेज हमने सबके लिए दिया है ना कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज बात आपकी, हम कहते हैं जी कंसेंसस करें आपस में कि हमने ये नहीं जाना। हमने देखिए फौज में हमारी इन्वॉल्वमेंट नहीं है, उनकी हमारे ऊपर नहीं है, लेकिन सारे एक पेज पे हों। तीनों मुल्क के जो अदारे हैं, वो अदलिया हमारी हो, हमारी जो इंतजामिया हो, हमारी फौज हो, पॉलिटिकल पार्टी, सारे एक पेज पे हों तो जमहूरियत को मौका दें। इत्तेफाक ये है कि आपका लीडर भी उसी की पैदावार है। बिल्कुल उन पे भी यही इल्जाम लगता है कि वो ज़ियाउल हक उनको लाए हैं पॉलिटिक्स में। तो इसके बारे में हम दोबारा से एक शो करेंगे। उसके आने की, जिस तरह एक साबिक गवर्नर के घर सीमेंट की बोरियां सरिया पहुंचाया गया और उसके एवज उसको मिनिस्ट्री मिली, और मियां शरीफ साहब जाके क्या नवाशी, वो मैं अलग एक सुराग के साथ इसके ऊपर बिल्कुल शाहिद भट्ट साहब को दोबारा तकलीफ देंगे और आप लोग मैं इस बात को ये कहता हूं, देखिए जनरल ज़िया 88 में फौत हो गए। जी 88 के बाद देखिए बार बार नवाज शरीफ भी प्राइम मिनिस्टर बना, जनरल ज़िया
जिया ने नहीं बनाया, जनरल जिया ने नहीं बनाया, तो कह रहा हूँ प्राइम मिनिस्टर जनरल जिया ने नहीं बनाया, अवाम ने जनरल जिया खत्म हो जाता है, इजाजत दीजिए, अवाम ने बनाया प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ। अपने पसंदीदा मौजू पर शोज देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा।